जिस पार्टी के लीडर का पैसा, उसकी जायदाद, उसकी बिजनेस पाकिस्तान में नहीं है, वो कभी आपके लिए स्टैंड नहीं ले सकता। अगर मेरा पैसा बाहर हो, मेरे भी जायदादें बाहर हो, मैं कभी अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट ना कह सकता। अगर मेरा पैसा बाहर होता तो कभी अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट नहीं कह सकता था। वजीर आजम इमरान खान का बाग़ आजाद कश्मीर में खिताब, कहा जिस पार्टी की लीडर की जायदाद पाकिस्तान में नहीं, वो कभी स्टैंड नहीं ले सकता। सारे बड़े बड़े डाकू कह रहे हैं कि आज हुकूमत गिराएंगे, कल गिराएंगे। ये चाह रहे हैं इमरान खान इनको करप्शन माफ करे और एनआरओ मिल जाए। किसी महज़ब माशरे में ऐसा नहीं होता, कोई सजा याफ्ता अदाकारी करके बरतानिया चला जाए। हम मुल्क के मुस्तकबिल के लिए जिहाद कर रहे हैं। शख्स जिसका नाम इमरान खान है, उसने अवाम को सब्ज बाग दिखाए थे। 3 दिन में करप्शन खत्म कर दूंगा, 50 लाख घर बना के दूंगा, 1 करोड़ नौकरियां दूंगा। अवाम 3 साल से उस बाग को ढूंढ रहे हैं जिस सब्ज बाग की कहानी इमरान खान ने उनको सुनाई थी। इमरान खान सिर्फ इंतकाम कैसे लेना है ये सोचते रहते हैं। लोग इस इंसान को ढूंढ रहे हैं जिसने सब्ज बाग दिखाए। मरियम नवाज का डडियाल आजाद कश्मीर में खिताब, कहा इंतकाम से तुम्हें खुशी तो होती होगी, लेकिन गरीब का पेट नहीं भरता। लोगों को झोलियां उठाकर इमरान खान को बद्दुआएं देते हुए देखा है। पीटीआई को एटीएम्स, चीनी, आटा, बिजली, गैस और एलएनजी माफिया करार दे दिया। कहा महंगाई इतनी कर दी कि गरीब को कब्र तक पहुंचना कर दम लेंगे। बीबी शहीद ने कहा था, जहां कश्मीरियों का पसीना गिरेगा वहां हमारे खून गिरेगा। जो वादे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आपसे किया है, इंशाअल्लाह वो सब वादे पूरे करेगा। आजाद कश्मीर की इंतखाबी मुहिम में आसफा भुट्टो की एंट्री, जोशीला अंदाज़े खिताब, कहा अवामी ताकत से न सिर्फ तब्दीली वाले और मोदी को कश्मीर से भगाएंगे, अवाम को इन जालिमों से छुड़ाएंगे। जहां कश्मीरियों का पसीना गिरेगा वहां हमारा खून गिरेगा। बिलावल भुट्टो अवाम से किए वादे पूरे करेंगे। यहाँ बड़े बड़े अंडर 19 टीम के लोग हैं, वो लोग वोट मांगने आ रहे हैं जो मोदी के साथ पगड़ियां तब्दील करते थे। उन्होंने यहाँ आके मोदी का नाम नहीं लिया, आरएसएस का नाम नहीं लिया, इमरान खान का नाम लिया जिसने इनको यहाँ चोरों को गले से पकड़ा है। आजाद कश्मीर में अंडर 19 टीम आई हुई है। यहाँ वो लोग वोट मांगने आ रहे हैं जिन्होंने मोदी से पगड़ियां तब्दील की हैं। शेख रशीद का जलसे से खिताब, कहा उन्होंने यहाँ आकर मोदी और आरएसएस का नाम नहीं लिया, इमरान खान का नाम लिया जिसने इन्हें गर्दन से पकड़ा है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि नून लीग वालों सुन लो, इमरान खान ना सौदागर है, ना सौदा करता है, ना ही सौदा करेगा। पीपल्स पार्टी का नजरिया दफन हो चुका। सुन लो नून वालों, जब तक इमरान खान और एक भी कश्मीरी जिंदा है, कोई माई कलाल कश्मीर का सौदा नहीं कर सकता। तमाम नेटवर्क्स की, इनकी तमाम की लीडरशिप जो है वो अक्रॉस अफगानिस्तान में बैठी हुई और उनको पूरी सपोर्ट हासिल रही है रॉ की और एनडीएस की। अफवाज पाकिस्तान है मुल्क दुश्मन नासिर की मुकम्मल सरकोबी के लिए हर तरह तैयार और पुरअज़्म। अफगानिस्तान में बैठे दहशतगर्दों को भारतीय एनडीएस और रॉ की मदद हासिल है। पाक फौज सरहद पार दहशतगर्दों से निपटने के लिए तैयार है। पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन की जमानत नहीं दे सकता। तर्जुमान पाक फौज का 2 टोक पैगाम। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ तवील जंग लड़ी, दहशतगर्दों के खात्मे तक दम नहीं लेंगे। मुल्क दुश्मनों की मदद से पाकिस्तान में दहशतगर्दों के स्लीपर सेल फाल हो सकते हैं। पाक सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। दासो हादसे के जिम्मेदारों को नहीं बख्शेंगे, वजीर दाखिला शेख रशीद की चीन को यकीन दहानी। चीनी वजीर बराए पब्लिक सिक्योरिटी से टेलीफोनिक गुफ्तगू, कहा चीनी वर्कर्स को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे, सीपैक को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं देंगे।
اسلام آباد میں افغان سفیر کی صاحبزادی سے بدسلوکی، افغان سفیر اور ان کے اہل خانہ کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا بیان، کہا اسلام آباد پولیس نے تحقیقات شروع کر دی ہیں، مجرمان کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ باجوڑ میں رو کی دہشت گردی کی کوشش ناکام، تحصیل خار میں گھر سے بارود نصب موٹر سائیکل برآمد، تحصیل نوگئی میں غار سے خودکش جیکٹ ملی، بھارتی ایجنسی کے دہشت گردوں نے عید پر دہشت گردی کے منصوبے بنا رکھے تھے۔ سندھ میں جعلی شناختی کارڈ، جعلی ڈومیسائل کے خلاف ایم کیو ایم پاکستان سیخ پا، لوگوں کو کراچی لا کر بسانا ناانصافی ہے۔ خواجہ اظہار الحسن کی پریس کانفرنس، وفاقی حکومت سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ واپس لینے کا مطالبہ، واضح کیا ماضی میں بھی قیمتوں میں اضافے پر حکومتوں سے علیحدہ ہوئے۔ ملک میں کرونا کی چوتھی لہر کی وار جاری، کیسز کی شرح 5.65% ریکارڈ، مزید 39 افراد جاں بحق، 2783 نئے کیسز رپورٹ۔ سعودی عرب سے کراچی آئے 12 مسافروں میں وائرس کی تصدیق، اسپتال منتقل۔ ایسٹرا زینیکا کی 12,40,000 ڈوز پاکستان پہنچ گئیں۔ وزارت صحت کے مطابق کوویکس نے ویکسین مفت فراہم کی ہے۔ عید الاضحیٰ کے پہلے دن کورونا ویکسینیشن سینٹر بند رہیں گے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا اعلان، عید کی دیگر تعطیلات میں ویکسینیشن جاری رہے گی۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں ویکسینیشن روک دی گئی، 3 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی، ملازمین کی دہائی۔ وقت کم، مقابلہ سخت، ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں قربانی کے جانوروں کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ۔ کراچی، لاہور، پشاور، اسلام آباد کی منڈیوں میں خوبصورت اور اعلیٰ نسل کے جانور بڑی تعداد میں موجود، خریداروں کا بھی رش، قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ سر ہر سال جو ہے نا اس میں بڑھتری آتی جا رہی ہے، اور اس سال بھی دیکھنے میں آ رہا ہے تقریباً 5-10 ہزار روپے جانور جو ہے نا پچھلی خرید سے ہمیں زیادہ لینے پڑ رہے ہیں۔ مناسک حج کی ادائیگی کا آغاز ہو گیا، مقامی 60,000 افراد حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ کورونا کے باعث خصوصی سینیٹائزیشن، مسجد الحرام سے میدان عرفات اور مزدلفہ کے لیے بس سروس کا اہتمام، رکن اعظم وقوف عرفہ پیر کو ہوگا۔ دادو کی تحصیل جوہی میں سیلابی ریلے نے تباہی مچا دی، رابطہ سڑکیں بہہ گئیں، 150 سے زائد دیہات زیر آب، پانی گھروں میں داخل۔ خیرپور، ناروں میں بارش کے باعث فصلیں تباہ، کسانوں کی حکومت سے امداد کی اپیل۔ دوحہ میں طالبان اور افغان حکومت کے مذاکرات جاری، مختصر وقت میں نتیجے پر پہنچیں گے۔ حکومتی وفد کے سربراہ عبداللہ کی گفتگو، کہا جلد افغانستان میں دیرپا امن دیکھ سکیں گے۔ افغانستان میں طالبان اور افغان فورسز میں جھڑپیں جاری، نیمروز اور بامیان کا کنٹرول واپس لے لیا، افغان حکومت کا دعویٰ۔ طالبان کا کہنا ہے کہ شہر شبرغان اور گومل ضلع کے اہم اڈے پر قبضہ کر چکے ہیں، بڑے شہروں کو تیل کی سپلائی روک دی۔ یورپ میں طوفانی بارش، ہلاکتیں 126 ہو گئیں، نظام زندگی درہم برہم۔ جرمنی اور بیلجیم میں دریا کے بند ٹوٹ گئے، کئی شہر زیر آب، سینکڑوں گھر تباہ۔ جنوبی ہالینڈ کے دریاؤں میں بھی طغیانی، آبادی کو انخلا کی ہدایت کر دی گئی۔